बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मलिक महबूब साहब से। आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं। मलिक साहब से आज हमने बड़े इंपॉर्टेंट और बड़े दिलचस्प टॉपिक पर बात करनी है और वो टॉपिक पाकिस्तान की सियासत है। इंटरनेशनल सिचुएशन पे भी मलिक साहब से बात करेंगे, लेकिन पहला सवाल जो है वो मेरा सियासत से मुतल्लिक है। तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान की क़यादत ने 8 फरवरी को मुल्क भर में पहिया जाम हड़ताल और यौम सियाह मनाने का ऐलान कर दिया है, जबकि महमूद हक़ीक़ी ने जब से वो ओहदा सँभाला है अपोज़िशन लीडर का, उसके बाद उन्होंने आज एक बड़ा अहम बयान दिया है। 5 से 6 उन्होंने अहम निकात रखे हैं हुकूमत के सामने और कहा है कि अगर हुकूमत ये मुतालबात, ये निकात मान लेती है तो इमरान खान साहब से जो दस्तखत हैं वो मैं करवा लूँगा, ये मेरी ज़िम्मेदारी है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हुकूमत अपोज़िशन के ये मुतालबात मानेगी? और यही मेरा मलिक साहब आपसे पहला सवाल है। नहीं, मेरे साथ मुतालबे रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जो स्टार के मुतालबे हैं वो कुछ और हैं। मुझे यही है जी, उसमें यही है कि ये जो चाह रहे हैं डायलॉग की सियासत, ये नहीं होने वाला। मैं आपको बहुत दफ़ा बता चुका हूँ और 15 दिसंबर से बताता आ रहा हूँ कि इनको मुज़ाकरात खेलने दें, कुछ भी नहीं होने वाला। अब वो बात ये है कि एक टाइटल तो दे दिया चकराई साहब को कि आप मुज़ाकरात करें। लेकिन ना उसमें कोई काम होगा, ना उसमें कुछ किसी मुद्दे पे पहुँचना, तो फिर ये अगर मैं आपके साथ यही मुतालबात के बारे में ट्रू फॉल्स करना शुरू कर दूँगा तो कोई फ़ायदा नहीं। सितारों के हिसाब से मैं अगर आता हूँ मेन मुतालबे पे वो ये कि ये जो है ना आपसी टकराव बहुत क्लियर नज़र आ रहा है। हम उस टाइम फ्रेम के अंदर एंटर हो चुके हैं। ये मुतालबे बिल्कुल साइड पे आप रख दें, आप भी रख दें। मैं उनको तो बोलने का फ़ायदा नहीं है, आप साइड में रख दें क्योंकि इससे कुछ भी नहीं होगा। अगर ये मुतालबे का टाइम होता, तो ये मुतालबे अब तक हो चुके हुए होते। ये मुतालबे का टाइम नहीं है। ये खुदा ना ख़ास्ता मामलात एक chaotic सिचुएशन में जाते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये मुतालबे कोई काम नहीं आने वाले हैं। ये बातें सिर्फ़ वो बोलते हैं ना कि हम अपनी तरफ से कुछ प्रेज़ेंट कर दें ताकि हमारे बॉल जो है हमारे कोर्ट में ना हो। तो ये किया जा रहा है, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप एस्ट्रोलॉजिकली बात करें तो देखें मार्स कैप्रिकॉर्न में आया है। कैप्रिकॉर्न जो स्टार होता है वो अर्थ साइन होता है। तो दुनिया में अभी हर जगह पे कुछ ना कुछ खतरनाक chaotic हलचल मचने वाली है। अगर आप देखें कैप्रिकॉर्न में क्लस्टर है बहुत सारे प्लैनेट्स का, मरक्यूरी, वीनस, सन, मून है। अभी बीच में तो मून भी आ गया था। तो एट सम स्टेज ऐसा भी होता है एक साइन के अंदर 5-5 प्लैनेट आ जाता है। और जब ये आते हैं तो ये अपना एक तरह से रिएक्शन प्रोड्यूस करते हैं। तो उसमें अगर आप ये बोलें कि 5 प्लैनेट मुतालबा लेकर आएँगे, कभी भी नहीं लेकर आए। अगर 1-2 बंदे भी अगर एक जगह इकट्ठे बैठ जाएँ ना तो वो आपस में इत्तेफ़ाक नहीं करते हैं। तो प्लैनेट जो कि इतने सारे, वो भी एक अलग साइन में बैठ जाएँ तो आपको क्या लगता है मुतालबा होगा? कुछ भी नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं। अभी एक वाक़या आप देखें ना, अगर हम पाकिस्तान का वास्तु सिस्टम से देखें कि पाकिस्तान में ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ कहाँ आता है? तो साउथ जो आता है वो सिंध में आता है, ठीक है? तो साउथ जो है बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो गया है। गोल प्लाज़ा में आग लग गई आपके सामने सुना है आपने। ये चीज़ें जो होती है ना ये प्लैनेटरी डायरेक्शन से देखने को मिलती हैं। लेकिन बात ये है कि ये सारी चीज़ें आप बड़ा ही बैठ के डिटेल में छान-बीन करें तो आपको नज़र आएँगी, डेफ़िनेटली नज़र आएँगी। तो कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान की अगर हम सियासत में भी देखें या पाकिस्तान के जो ज्योग्राफिकल लोकेशन से भी देखें तो एक डिस्टर्बेंस नज़र आएगी। हम ये देखते हैं तो सितारों की रोशनी में बहुत क्लियर नज़र आ रहा है कि आने वाला वक़्त स्पेसिफिकली अगर आप ये बोलते हैं तो फ़रवरी में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि फ़रवरी में आपका इक्लिप्स आने वाला है। अब ये जो इक्लिप्स होगा, ये जो हमारा पुराना इक्लिप्स गुज़रा था, उसके असरात को कंक्लूड करेगा और नए असरात लेकर आएगा दुनिया में। डिपेंडिंग कौन-सी चीज़ कहाँ है उसके ऊपर मैं ज़रा वर्किंग कर रहा हूँ। एक आधे दिन में आपके साथ उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल के हिसाब से मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ ये जो सियासत में है, ये जो आपको नज़र आ रहा है या ये दिखा रहे हैं, ऐसा कुछ भी ओके मलिक साहब, ये तो मैं भी जानता हूँ कि पाकिस्तान की सियासत में जो मुज़ाकरात हैं, उनकी बातें अक्सर और बेशतर होती रहती हैं, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकलता। लेकिन पाकिस्तान की सियासत में एक और बात भी होती है और वो इलेक्शन की है। क्या आपको 2026 में कोई ऐसी चीज़ दिखाई दे रही है कि सरप्राइज़ मिल जाए, 2026 में अचानक इलेक्शंस जो हैं वो अनाउंस हो जाएँ? या फिर जिस तरह महमूद अशरफ ज़ई ने मुतालबा किया है जो अपने नकात में कि मौजूदा सेटअप जो है वो इस्तीफ़ा दे दे।
کیا ایسا کوئی سرپرائز مل سکتا ہے کہ موجودہ سیٹ اپ بھی گھر چلا جائے یا استعفیٰ دے دے؟ سر الیکشن نہیں ہو سکتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ انہوں نے جو ایک بات کر دی 4 مہینے میں اس حکومت کو سائڈ لائن کیا جائے، اس کے آثار ضرور نظر آتا ہے۔ وہ سچویشن ایسی بنیں گی، ابھی آپ کو بھی ہنسی آ رہی ہوگی، جو ہمارے ویورز ہوں گے وہ بھی بولتے ہوں گے کیا یہ فالتو میں چھوڑ رہے ہیں بیٹھ کے۔ آئی انڈرسٹینڈ، آئی ٹوٹلی ایگری، لیکن جو ستاروں کی چال ہے اس کی کیلکولیشن کے حساب سے ایسا لگتا ہے کہ یہ حکومت کا آخری سال ہے۔ یہ میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکا ہوں، یا آپ بھی کہیں لکھ کے رکھیں، یہ اس بات کے اوپر اگر آپ بولتے ہیں تو میں اتفاق کرتا ہوں، لیکن یہ الیکشن نظر نہیں آتا مجھے۔ الیکشن کے لیے جو پلانٹری کمبینیشن ہوتے ہیں وہ نظر آتے ہیں، جو سمجھ میں بھی آتے ہیں، لیکن ابھی ایسا کچھ نہیں ہے، ٹیمپریری سیٹ اپ نظر آتا ہے۔ اوکے سر، اچھا سر، ایسی کوئی چیز آئی دیتی ہے کہ کوئی قومی حکومت جو ہے وہ بن جائے؟ سر یہ مجھے نہیں پتا یہ کیا قومی حکومت کیا ہوتی ہے کیا نہیں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایک ایسا سیٹ اپ آئے گا جو ایک ٹیمپریری ٹائم کے لیے ہوگا۔ اب یہ قومی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو، اس کا مجھے نہیں پتا، کیونکہ مجھے نہیں پتا یہ سیاست کے جو گیم ہے، مجھے نہیں پتا اس میں کیا کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، بٹ واٹ ایور ہوگا وہ ٹیمپریری وہ نظر آتا ہے۔ اوکے سر، بہت شکریہ سر، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا۔ ہمارے ناظرین کے جو کچھ سوالات ہیں وہ ایڈ کر دیتے ہیں، اس کو پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے۔ یہ سوالات بہت امپورٹنٹ ہیں کیونکہ ہم اپنے ناظرین کی بات کو اہمیت دیتے ہیں، ان کے کمنٹس کو، ان کے فیڈ بیک کو بھی اہمیت دیتے ہیں۔ تو محمد عدنان نے ایک سوال کیا ہے، 15 اپریل 1990 ان کی پیدائش ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میرا برج جو ہے وہ سور ہے، پچھلے کچھ مہینوں سے روزگار میں مسلسل رکاوٹ آ رہی ہے، کہ آنے والا وقت بہتر ہوگا۔ اوکے محمد عدنان، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا۔ سائرہ بانو ہے، 8 اگست 1996 ان کی پیدائش ہے۔ شادی میں بار بار تاخیر ہو رہی ہے، کیا ذائچے میں کسی بندش یا نحوست کا اشارہ ہے؟ اوکے سائرہ بانو، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ عمران یوسف ہیں گجرات سے، 22 نومبر 1988 ان کی پیدائش ہے۔ انہوں نے سوال کیا ہے کہ میں کافی عرصے سے بیرون ملک جانے کی کوشش کر رہا ہوں، کیا اس سال ستارے ساتھ دیں گے؟ اوکے عمران یوسف، انشاءاللہ آپ کے سوال کو بھی ایڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کو جواب مل جائے گا۔ نادیہ خان ہے اسلام آباد سے، انہوں نے کہا ہے کہ 3 مارچ 1996 ان کی پیدائش ہے۔ تعلیم مکمل ہونے کے باوجود نوکری نہیں مل پا رہی، کیا مسئلہ وقت کا ہے یا ذائچے کا؟ انشاءاللہ نادیہ آپ کو نیکسٹ پروگرام میں آپ کا جواب دیں گے۔ ارسلان محمود فیصل آباد سے ہیں، 11 جولائی 1985 ان کی تاریخ پیدائش ہے۔ کاروبار میں پارٹنرشپ کی پیشکش ہے، کیا یہ فیصلہ میرے حق میں فائدہ مند ہوگا؟ اوکے اسلام محمود، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے سوال کا جو ہے وہ جواب دیں گے۔ فریحہ انور ہیں ملتان سے، تاریخ پیدائش 27 جنوری 1992۔ پچھلے کچھ عرصے سے صحت کے مسائل ہیں، کیا یہ وقتی اثرات ہیں یا سنجیدہ احتیاط کی ضرورت ہے؟ اوکے فریحہ، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ عبد الرحمن ہے پشاور سے، 19 ستمبر 1999 ان کی پیدائش ہے، 19 ستمبر 1999۔ گھر میں ناچاکی اور بے سکونی رہتی ہے، کیا یہ کیا اس کا تعلق کسی سیاروی اثر سے ہے؟ اوکے عبد الرحمن، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کا سوال کو جو ہے انٹرٹین کریں گے۔ ہنا اشرف ہیں سیالکوٹ سے، تاریخ پیدائش 6 جون 1997۔ کیا اس سال نیا گھر یا پلاٹ خریدنے کا کوئی امکان ذائچے میں بنتا ہے؟ اوکے ہنا اشرف، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کا سوال جو ہے وہ شامل کریں گے۔ روبینہ شاہ ہیں، انہوں نے کہا ہے، کمنٹ کیا ہے، بیسیکلی سوال نہیں ہے ان کا، کمنٹ ہے، میں کافی عرصے سے ملک محبوب صاحب کا پروگرام دیکھ رہی ہوں، ان کی باتیں دل کو لگتی ہیں اور رہنمائی بھی ملتی ہے، تھینک یو سو مچ۔ شاہد اقبال ہیں، انہوں نے کہا ہے ماشاءاللہ ملک صاحب علم نجوم پر اچھی رکھ سکتے ہیں، اللہ انہیں مزید کامیابی دے، تھینک یو سو مچ۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا، اتنا اچھا فیڈ بیک، کمنٹس آپ نے جو ہیں وہ کیے، اور آپ کا جو فیڈ بیک ہے ہمیں اپنا پروگرام بہتر بنانے کا ایک موقع اپرچونٹی فراہم کرتا ہے، اور آپ کے سوالات جو ہیں ان کو ہم ضرور انٹرٹین بھی کرتے ہیں، پوچھتے بھی ہیں، اور نیکسٹ پروگرام میں ان کے جوابات بھی انشاءاللہ دیں گے۔ وقت کی جو ہے وہ گنجائش کم ہونے کی وجہ سے صرف سوالات ہی شامل کر پاتے ہیں، لیکن نیکسٹ پروگرام میں ہم اس کے جوابات بھی سر سے پوچھتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ملک محبوب صاحب کو اجازت دیجیے۔